बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफ़ी फैज़ान और आप सबको इस टाइम ज़ियारत करवा रहा हूँ खैमागाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। तमाम मोमिनीन ज़ियारत कीजिएगा, जो भी मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं सुन रहे हैं, तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है। एक एक करके सारे खैमों की ज़ियारत करवाऊँगा। आप सब ने अपनी जानिब से अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों की जानिब से पुरसा भी देना है, सलाम भी पेश करना है। मौला अब्बास, मौला इमाम हुसैन, शहज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, सैयद सज्जाद और मौला इमाम ज़माना की बारगाह में और तमाम असहाब इमाम हुसैन की बारगाह में। और खैमागाह के सारे मनाज़िर आपको दिखाऊँगा, सहन भी दिखाऊँगा, जहाँ पर आप में से लाखों मोमिनीन जो हैं यहाँ पर मजलिस अज़ा मातमदारी में शिरकत करते रहे हैं और इंशाअल्लाह इस साल भी 40 पर भी करेंगे। और मेरी दुआएं आप सबके लिए कि मौला जो भी रस्ते करबला वाले हैं, जिस रस्ते से भी मोमिनीन आते हैं, वो सारे रस्ते इतने हमवार कर दे कि हर एक मोमिन बआसानी ज़मीन करबला पर पहुँच सके। तो अब सबसे पहले आप जो खैमा जिसकी ज़ियारत देख रहे हैं, ये है बाबुल हवाइज मौला अब्बास सलाम का खैमा मुबारक। तमाम मोमिनीन ज़ियारत कीजिए, अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेकर मौला अब्बास की बारगाह में सलाम पेश करते हुए, पुरसा देते हुए। काफ़िला सालार थे मौला इमाम हुसैन इस्लाम के काफ़िले के, और इनका जैसे ही आप दाखिल होते हैं खैमागाह में, सबसे पहला खैमा है मौला अब्बास। तो ये खैमा है मौला अब्बास सलाम। ये मेल साइड है, दूसरी जानिब ये फीमेल साइड है खैमे की। और इसी तरह से फिर मैं आपको अंदर लेके चलूँगा तो सारे एक एक खैमे की आपको सारा रास्ता बताते हुए आपको दिखाते हुए जाता हूँ। और वहीं पर बहुत ज़्यादा रश होता है और इंशाअल्लाह वो जब ज़ियारत करेंगे आपके लिए आसानी होगी, ये आपको ये सारी चीज़ें मालूम होंगी और आप तमाम मोमिनीन बआसानी ज़ियारत कर सकेंगे। फिर ये सहन मुबारक कहा जाता है खैमागाह का। दोनों साइडों पर खैमागाह कि ये जो है सहन आ जाता है। और फिर ये जो सामने दीवार पर आप ये जो मेहराब बने हुए दिखाया आप देख रहे हैं, ये जो मेहराब हैं ये असहाब मौला इमाम हुसैन के खैमागाह थे। फिर दरमियान में आपको ये दिखाता हूँ, ये जो जगह बनाई गई है ये वो सारी महमिलें और सवारियाँ जो कि मौला के काफ़िले में मौजूद थी, ये सारी उनकी जगह थी। फिर यहाँ से आगे चलते हुए आपको अंदर की ज़ियारत दिखाते हुए सारे के खैमा आपको ज़ियारत दिखाता हूँ। अस्सलाम अलैकुम या अहलिल बैतुल नबुव्वा। बिल्कुल सामने यहाँ से दाखिल होते ही खैमा है मेरे मौला करीम करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। आप सब ने अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ करते हुए और ये सारी ज़ियारत भी करनी है, दुआएं भी करनी है अपने लिए, अपने प्यारों के लिए, और पुरसा भी देना है। ये खैमा है मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये मेहराब खैमा मौला इमाम हुसैन। तो ये बीच में ये दीवार जो बनाई जाती है सेपरेशन करने के लिए, उस दूसरी साइड पर फीमेल्स हैं, इस साइड से मेल जा रहे हैं। अच्छा, फिर इसी खैमागाह के बिल्कुल बैक साइड पर मैं आपको अब ये ज़ियारत जो करवाने जा रहा हूँ, ये है खैमा शहज़ादी आकाज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। ये है खैमा आकाज़ादी का। सब ने अपनी जानिब से, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों की जानिब से पुरसा देना है, सलाम पेश करना है, दुआ करनी है, और जितना हो सके नोहा पढ़ लीजिए, मसाइब पढ़ लीजिए। जब भी आप कोई भी ज़ियारत देखते हैं, करते हैं, तो लाजमी पुरसा देते रहा करें। जिस मकाम की ज़ियारत देख रहे हों, मौला इमाम ज़माना को ख़ास तौर पर पुरसा देते रहा करें। तो ये है खैमा आकाज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। फिर इसी खैमा के बिल्कुल सामने खैमा है सैयद सज्जाद मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन। ये है खैमा सैयदुल साजिदीन मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन। सब ने ज़ियारत करते हुए, नाम लेते हुए, बाकायदा अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेते हुए, सलाम पेश करते हुए। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि
جو خیمہ گاہ ہے اس کو اور بھی زیادہ وسیع بھی کیا جا رہا ہے. وسیع کس طریقے سے کیا جا رہا ہے میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا ابھی ویڈیو کے ذریعے، کہ آپ تمام مومنین دیکھ لیں، کیونکہ اب اربعین کی زیارت قریب آ رہی ہے. تو دیکھیں یہ اس طرح سے رستے اوپن کیے گئے ہیں، یہ سین مبارک اور زیادہ وسیع کیے گئے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ مومنین جو ہیں بآسانی ان رستوں پر سما سکیں، گزر سکیں، اور بآسانی ہر ایک رستہ آسان ہو جائے ہر مومن کے لیے. اب جیسے یہ دیکھیں، یہ ایک پردہ لگایا گیا ہے اور ایک یہ پردہ لگایا گیا ہے. یہ آنے جانے کے لیے رستہ بنایا گیا ہے باہر سائڈ پر جو ہے. اب یہاں سے بھی دوسری سائڈ سے نکلنے کا آسان طریقہ ہوگا، کیونکہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے اربعین کا، تو اربعین کے رستے کو آسان بنانے کے لیے یہ اس طرح سے بنایا جا رہا ہے. یہ سارا سین مبارک ہے. انشاءاللہ بہت سارے مومنین آئیں گے اور یہاں پر زیارت بھی کریں گے اور پرسہ بھی دیں گے. پھر یہاں سے چلتے ہوئے میں آپ کو دکھاتا ہوں خیمہ شہزادہ قاسم. خیمہ گاہ شہزادہ قاسم. جب آپ مولا امام سجاد کے خیمے کی زیارت کر لیتے ہیں تو اس کے بعد جب رائٹ سائڈ پر نیچے کی جانب اتر جاتے ہیں تو آپ کو اس طرح سے آپ کو زیارت دکھاتا ہوں. یہ سامنے شہزادہ قاسم. اچھا، اس ہال میں جو ہے یہ ایک ہی خیمہ ہے، اور جس ہال میں مولا امام حسین کا اس ہال میں 3 خیمہ ہیں، اور یہ جو خیمہ ہے یہ ہے شہزادہ قاسم. سب مومنین نے پرسہ دینا ہے اپنی جانب سے، اپنے والدین، بہن بھائی، بچوں کی جانب سے مولا امام حسن مجتبیٰ کی بارگاہ میں، مولا امام زمانہ کی بارگاہ میں شہزادہ قاسم کا. اور انشاءاللہ میری دعائیں ہیں کہ جنہوں نے یہ زیارات کی ہیں مولا اس سال بھی سب کو نصیب کرے، اور جو اب تک نہ آ سکے میرا مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرمائے، اور ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنائے. یہ سارے خیمہ گاہ ہیں مولا امام حسین اسلام میں. اور جس طرح سے جو ترتیب میں نے آپ کو بتائی ہے، جو محراب آپ کو دیواروں پہ بتائے ہیں وہ سارے اصحاب کے تھے خیمہ گاہ، اور پھر جو بیچ میں محمل اور سواریوں کی جو جگہ تھی وہ بھی میں نے آپ کو دکھائی ہے. اسی طرح سے یہ ساری چیزیں ہیں اس خیمہ گاہ میں. اور یہ سارا سین مبارک جس میں آپ میں سے کافی مومنین نے جو ہے زیارت کرتے ہوئے مجالس بھی کی ہیں، یہاں پر پرسہ بھی دیا. میں دعا کرتا ہوں تمام مومنین کے لیے جو پریشان ہیں مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات ہیں وہ مشکلات دور فرمائے. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی میرے مولا اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے فرمائے. جو بھی اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب کرے. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو، جو بے روزگار ان کو روزگار عطا ہو، جو قرض دار ان کو غیب سے قرض ادا ہو، جو اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں سب کو میرا مولا اپنا اپنا گھر نصیب کرے. اور جتنے بھی مومنین ہمارے بیمار حال ہیں مولا بیمار کربلا کا صدقہ سے احتیابی عطا فرمائے. اب یہ جو بینرز لگائے گئے ہیں یہ اربعین تک رہیں گے. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے اپنے تمام محرومین کے لیے، اور ان تمام محرومین کے لیے جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، اور اپنے تمام شہداء کے لیے بھی، میرے والدین کو بھی شامل کیجئے گا، اور سورہ فاتحہ پڑھ کر دعا کیجئے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی محرومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرما، سب کے گناہ معاف فرما، سب کو بیوی کی چادر کا سایہ نصیب عطا فرما. میرے مولا جو آپ کے در پر آئے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کر، جو نہیں آئے ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرما، اور ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنا. میرے مولا جتنے بھی مومنین دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، اور سب کو اس دعا میں نیابت میں لے کر دعا کر رہا ہوں کہ میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کہ ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما. اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد و آل محمد.